वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और जनाब, जब से चैट जीपीटी आया है, अभी तो वैसे मुझे लगता है कि बहुत से लोगों को नहीं पता कि चैट जीपीटी असल में है क्या, लेकिन जिनको पता है उनके लिए मैं बताती चलूँ कि जब से चैट जीपीटी आया है नवंबर 2022 से, तब से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इसको लेकर बहुत से कोर्सेस पर बहुत बात हो रही है। इसके हवाले से डिबेट्स बहुत ज़्यादा हो रही हैं कि किस तरह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक वक्त आएगा जब वो ह्यूमन्स को, उनके काम को रिप्लेस कर जाएंगे, उनकी जॉब्स को रिप्लेस कर जाएंगे। सो मैन पावर ऑटोमेटिकली मुख्तलिफ सेक्टर्स में कम होने वाली है। एक इसका नुकसान वैसे मैं कहूँगी ये होगा, लेकिन खैर अपार्ट फ्रॉम दिस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक ऐसी चीज़ है जिससे आप बहुत सा पैसा कमा सकते हैं, लेकिन इसको असल में इस्तेमाल कैसे करना है, इसके लिए रेलिवेंट कोर्सेज क्या हैं, पाकिस्तान में कौन कौन से इंस्टीट्यूट्स ऐसे हैं जो कुछ ना कुछ पढ़ा रहे हैं, सिखा रहे हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, और फिर इस इंटेलिजेंस को इस्तेमाल करते हुए, इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इस्तेमाल करते हुए आप किस तरह से कोई बिजनेस चला सकते हैं, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, पैसा कमा सकते हैं, आप इसको एक अपना अर्निंग सोर्स कैसे बना सकते हैं, इस पर अभी हम बात करेंगे। और हमें इस वक्त गुफ्तगू के लिए ज्वाइन कर रहे हैं सोशल मीडिया एक्सपर्ट मलिक वकास सईद। वकास, थैंक यू सो मच एंड गुड मॉर्निंग। सो वकास, जब से चैट जीपीटी आया है तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे बहुत ज़्यादा डिबेट हो रही है। मैं आपसे यही पूछना चाहूँगी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सबसे पहले पाकिस्तान में क्या पढ़ाई जा रही है, इसके हवाले से सिखाया जा रहा है? क्योंकि मुझे लगता है कि अभी तो हमारे यहाँ बहुत से लोगों को चैट जीपीटी का भी नहीं पता, और फिर अगर सिखाया जा रहा है तो फिर नेक्स्ट स्टेप मैं आपसे वही जानना चाहूँगी कि हम इसको फ़ायदे के लिए, पैसे के लिए कैसे इस्तेमाल करें। जी, अभी नवंबर 2022 में ही हमें चैट जीपीटी को देखने को मिला था, लेकिन पाकिस्तान में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो सबसे पहला इनिशिएटिव बना वो सरप्राइजिंगली हमारे प्रेसिडेंट साहब ने लिया था, डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने। इवन इन 2018 उन्होंने एक स्पेशल इदारा कायम किया है, प्रेसिडेंशियल इनिशिएटिव फॉर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, और इसका क़याम का मकसद ये था कि इसके अंदर ब्लॉकचेन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, तो इस तरह के मुख्तलिफ कोर्सेज़ उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाए 2018 में, जब हमें एआई का पता भी नहीं था हमारे कौम को। तो सबसे पहला क़याम उस इदारे का था, और हमारे इस टाइम करंटली राइट नाउ हमारी तकरीबन आलमोस्ट हर बड़ी यूनिवर्सिटी के अंदर एआई के कोर्सेज़ हो रहे हैं, एआई की बैचलर्स के अंदर डिग्रीज़ हो रही हैं, मास्टर्स हो रहे हैं, और अनकरीब इंशाल्लाह पीएचडी लेवल तक भी हमारी एजुकेशन पहुंचेगी। ऑब्वियसली इसमें इंप्रूवमेंट्स के बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं। सीख रहे हैं ना, जो सिखा रहे हैं, जो मेंटोर्स हैं, टीचर्स हैं, तो भी खुद भी मेरे ख्याल में सीख ही रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही है। ये एक इतनी नई फील्ड है कि इस टाइम किसी को कुछ नहीं पता कि इसके अंदर क्या पोटेंशियल है। हम अभी तक इसको एक्सपीरियंस कर रहे हैं, इसको परसीव करने की, समझने की कोशिश कर रहे हैं कि इसके अंदर हम अपनी आईटी की इंडस्ट्री को, पाकिस्तान की आईटी की इंडस्ट्री के अंदर इसका क्या फीचर हम फोरसी कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक। तो अभी तक ये हमारे लिए एक अनफोरसीन, लेकिन यहाँ पर कोर्सेज वगैरह हो रहे हैं, बहरहाल हो रहे हैं। अच्छा, जब हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करते हैं तो बहुत से लोगों का सबसे पहले सवाल ये होता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का हमें क्या फ़ायदा है, स्कोप क्या है, और फिर हम इससे क्या कमा सकते हैं, कितना कमा सकते हैं। सो ऑब्वियसली आप भी ये काम कर रहे हैं, सिखा भी रहे हैं। आपसे मैं अगर यही सवाल करूं कि क्या फ़ायदा है भाई, क्या स्कोप है, और फिर कमाना कैसे है इससे? मैं इसकी एक मिसाल देता हूँ कि फ़र्ज़ करें एक बिज़नेस ऑनर है, वो अपना क्लोथिंग ब्रांड चला रहा है या अपनी कोई प्रोडक्ट सर्विस सेल कर रहा है, और उसके ऑलरेडी 7,000 to 8,000 कस्टमर्स हैं। अब वो अगर ये जानना चाहता है कि मेरी जो कस्टमर्स हैं वो कौन सी प्रोडक्ट्स एक साथ परचेज़ करते हैं, फ्रीक्वेंटली बाय करते हैं, और कौन सी प्रोडक्ट मेरी किस सीज़न में सबसे ज़्यादा सेल होती है। फॉर एग्जांपल हम बेकरी पे जाते हैं तो हम हमेशा ब्रेड के साथ एग साथ लाजमी ले लेते हैं। तो इस तरह के जो पैटर्न्स होते हैं वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमें माइन करके दे सकती है, ताकि उसमें मशीन लर्निंग एम्प्लॉय होती है। हम सारे डाटा को स्टडी करेंगे, उसमें से पैटर्न्स को स्टडी करेंगे, और ये एक इंसान के बस की बात नहीं है, ये एक मशीन के बस की बात है जो कि सेकंड्स के अंदर वो हमें आउटपुट दे देगी। ये एक ई कॉमर्स के अंदर इसकी एप्लीकेशन है। इसलिए जब हम किसी वेबसाइट पे जाते हैं तो हमें नीचे नज़र आता है यू मे आल्सो बी इंटरेस्टेड इन, उसके नीचे हमें अपनी इंटरेस्ट की प्रोडक्ट्स नज़र आ रही होती हैं। इसी तरीके से अगर हेल्थ केयर सेक्टर की बात करें तो अगर हमारे जितने भी गवर्नमेंट सेक्टर्स या प्राइवेट सेक्टर के हॉस्पिटल्स हैं, अगर इन सबको इंटीग्रेट कर दिया जाए एक एआई के साथ, तो हम पता लगा सकते हैं कि किस एरिया में किस तरह की वबा चल रही है, किस तरह की वहाँ पे मेडिसिन की ज़रूरत है। कैसे पता लग सकता है? बिकॉज आपके पास डेली इतना ज़बरदस्त किस्म का रेवोल्यूशन है, ये तो रेवोल्यूशन है। आपके पास डेली इन्फ्लक्स आ रहा है कस्टमर्स का, डेली पेशेंट्स आ रहे हैं और उनका आप ट्रीटमेंट प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, डॉक्टर्स ट्रीटमेंट लिख रहे हैं, आप उनकी डायग्नोस कर रहे हैं उनके डिजीज़ को। ये सारा डाटा एक एआई को दे दें, और वो एआई फिर आपको बाकायदा विजुअलाइजेशन करवाएगा कि अच्छा इस एरिया में ये बीमारियाँ हैं, तो वहाँ पे फिर गवर्नमेंट मज़ीद अपने स्टेप्स ले सकती है।
करंटली राइट नो क्या होता है कि हम जाके पर्ची बनवाते हैं और उसके ऊपर हमें बीमारी तक भी नहीं लिखी जाती, तो इवन के हमारा नंबर तक नहीं अक्सर जगहों पे लिया जाता, तो हमारा डाटा इस टाइम कहीं भी प्रोसेस नहीं हो रहा। तो एआई को जितना हम डाटा देंगे उतनी हमारी ज़िंदगियाँ आसान होंगी। अच्छा, एआई की एक फॉर्म तो हमारे पास चैट जीपीटी की सूरत में है, और इसकी क्या क्या फॉर्म्स है? जिस तरह से आप बात कर रहे हैं कि सरकारी अस्पतालों को, प्राइवेट अस्पतालों को इकट्ठा किया जा सकता है, लेकिन क्या इनके लिए मशीन्स होंगी, क्या होगा? यानी एक फॉर्म चैट जीपीटी है, बाकी फॉर्म्स क्या हैं? बाकी फॉर्म्स इसके अंदर देखें, चैट जीपीटी सिर्फ एक सॉफ्टवेयर है, एक छोटा सा सॉफ्टवेयर है, लेकिन उस सॉफ्टवेयर के ऊपर 2021 का सारा डाटा उसके पास है। अब अगर मैं उसकी एक मिसाल दूंगा आपको कि लेट से आप एक यूट्यूब चैनल स्टार्ट करना चाहते हैं और आपको स्टोरी टेलिंग के अंदर मसला है, स्टोरी टेलिंग के अंदर आपको लिखने में इधर इशू आ रहा है, आप चैट जीपीटी से उसका टेक्स्ट लिखवा सकते हैं। फिर इस चैट जीपीटी का काम यहाँ तक ख़त्म हो गया कि आपने उससे एक स्टोरी लिखवा ली ट्यून करके, फाइन ट्यून करके। अब सिंथीसिया एआई एक ऐसा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इंजन है जो कि रियल टाइम 3D ह्यूमन एवटार्स हमें दे देता है। वो बिल्कुल इंसानों की तरह नज़र आते हैं, हम बता ही नहीं सकते ये इंसान हैं भी या नहीं भी। उनको हम वो स्क्रिप्ट देंगे और वो बिल्कुल उसी की आवाज़ में उसको मिमिक करके उसको पढ़ेंगे, तो हम बता नहीं सकते कि ये असल इंसान है या नहीं है। तो हम इसका फ़ायदा में ये होगा कि हम एजुकेशन सेक्टर को बढ़ा के लेके जा सकते हैं। हमारे वो टॉपिक्स जहाँ पे हम वो एरियाज़ इवन के जहाँ पे हम यूनिवर्सिटीज़ नहीं है, हमारी पाकिस्तान में बहुत सारी एरियाज़ हैं जहाँ यूनिवर्सिटीज़ नहीं है, कॉलेजेस नहीं है, तो वहाँ पे इस टेक्नोलॉजी को लेके आके वर्चुअल यूनिवर्सिटीज़, वर्चुअल कॉलेजेस ये हम कायम कर सकते हैं जो कि एआई पावर्ड होंगे, जहाँ पर रोबोट्स वगैरह होंगे, जहाँ पे टोटल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होगी, मशीन्स होंगी जो आपको पढ़ा रही होंगी। जी बिल्कुल, हमने सिर्फ उनको गाइड करना है। बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल, रोबोट्स अभी शायद थोड़ा सा फीचर में हम देखेंगे, लेकिन इस टाइम सॉफ्टवेयर के अंदर हम होलोग्राम्स के साथ काम कर सकते हैं कि एक लाइट की प्रोजेक्शन होगी और या फिर आप वो जो VR हेडसेट जो होता है वो पहन के आप एक इमर्स्ड रियलिटी के अंदर आप चले जाएंगे, तो वो आप एक एक्सपीरियंस कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, ये तो वो है कि इंस्टीट्यूट्स की जहाँ पर बात आ गई, ऑर्गेनाइजेशंस की बात आ गई, वो किस तरह से कर सकते हैं। ऑब्वियसली वो इतनी इन्वेस्टमेंट लगाएंगे और कोई ना कोई इसका सॉफ्टवेयर खरीद लेंगे, टूल खरीद लेंगे, अपने लिए कोई अलहदा मशीन भी बनवा सकते हैं। ऑब्वियसली कंपनीज वगैरह तो होंगी ना जो इसको आगे लेकर चल रही होंगी, लेकिन अगर मैं हूँ या मेरे जैसे और लोग हैं और वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से फ़ायदा उठाना चाहते हैं, हमारे पास कोई इन्वेस्टमेंट नहीं, यस हमारे पास एक चैट जीपीटी ही है, सो हम क्या कर सकते हैं? चैट जीपीटी एक ऐसा टूल है कि जिसकी एप्लीकेशंस हर इंडस्ट्री के अंदर एप्लीकेबल है। कोई ऐसी इंडस्ट्री आप सोच नहीं सकते कि जिसके अंदर आप यूं कहें कि इसके अंदर एआई नहीं इंटीग्रेट हो सकती। फॉर एग्जांपल अगर मीडिया की इंडस्ट्री है, मीडिया की इंडस्ट्री के अंदर आप रिसर्च कर सकते हैं, आप न्यू से न्यू फैक्ट्स एंड फिगर्स को लेके आ सकते हैं। चैट जीपीटी एआई टूल, अभी तक गूगल की हम मिसाल देते थे ना कि हम अक्सर रिसर्च करते हैं गूगल से, गूगल के पास एक बॉक्स के अंदर डाटा है, वो उस बॉक्स के अंदर से ही डाटा निकालता है और हमें दे देता है। और हमें इतने ज्यादा लिंक्स होते हैं, हमने उसको सैंपल खुद करना होता है। जी बिल्कुल। चैट जीपीटी में अगर आपने कुछ भी उससे पूछा और उसने तमाम रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन आपको आपकी मर्जी के मुताबिक दे दी, तो उसे 3 मिनट्स कहेंगे ना तो वो 3 मिनट का वीडियो कंटेंट एग्जैक्टली ये है वो रेवोल्यूशन जो कि एआई हमें लेके आ सकता है। अब उसमें एक डिज़ाइनर है, ग्राफिक डिज़ाइनर है, उस डिज़ाइनर ने कोई एक ऐसा आर्ट डिज़ाइन करना है कि जो पहले कभी एग्जिस्ट नहीं करता, तो वो एआई उसको आर्ट बना के दे देगी। तो इसी तरीके से एक वीडियो एडिटर है, उसके पास क्लिप्स हैं और उसने उन सबको असेंबल करना है, तो उसको अब 10 घंटे नहीं लगाने पड़ेंगे, वो एआई को वो सारी क्लिप्स प्रोवाइड करेगा, अपनी स्क्रिप्ट प्रोवाइड करेगा और वो एआई उसको असेंबल कर देगी। हम ईमेल लिखवाना चाहते हैं और ईमेल की 10 ईमेल सीक्वेंसेस लिखवाना चाहते हैं, तो वो ईमेल सीक्वेंसेस हम कंटेंट राइटर को 1 हफ्ते का इंतजार नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट एआई को कहेंगे कि हमें 10 ईमेल। यानी कि मुझे लगता है कंटेंट राइटर्स की तो यहाँ पर सबसे पहले नौकरी जो है ना वो खतरे में जाने वाली है कि चैट जीपीटी ने चीज़ें जो है इतनी आसान बना दी हैं। अच्छा, अगेन मैं वही बात कहूँगी कि अगर मेरे जैसा बंदा, मतलब जिसका ताल्लुक मीडिया से है, जो बोल सकता है, वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से किस तरह फ़ायदा उठा सकता है? यस, फिर उसके बाद मैं मज़ीद आपसे पूछना चाहूँगी कि डॉक्टर्स क्या कर सकते हैं, इंटीरियर डिज़ाइनर क्या कर सकता है, बट यस लेट्स स्टार्ट फ्रॉम माय ओन सेल्फ। जी, मैं इसमें एक चीज़ सबसे बड़ी एग्जांपल दूंगा कि इस टाइम हमारे यहाँ सिटीजन जर्नलिज्म सबसे ज़्यादा अरूज पे है, सिटीजन जर्नलिज्म, और उसमें यूट्यूब हमारा सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। तो मैं समझता हूँ कि हमारी जो मेन स्ट्रीम मीडिया इंडस्ट्री है उसको यूट्यूब के ऊपर और सोशल मीडिया के ऊपर लाजमी आना चाहिए। इस टाइम ऑलमोस्ट 80 मिलियन एवरेज व्यूज़ सोशल मीडिया को मिल रहे हैं और मेन स्ट्रीम मीडिया के ऑब्वियसली इससे कम है, तो हमें ज़रूरत है कि हम इसको भी शिफ्ट लेके आएँ, इसको भी आगे लेके जाएं। तो एज अ मीडिया पर्सन आप अपना एक यूट्यूब चैनल स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है, और उसके अंदर आप चैट जीपीटी के ज़रिए रिसर्च करके सिंथीसिया एआई से आप वीडियोस जनरेट करके, और चैट जीपीटी
سینتھیزیا AI یہ بھی ایک ٹول ہے, AI ٹول ہے اور سافٹ ویئر ہے. یہ بھی ایک سافٹ ویئر ہے. اور میں اسے کہوں کہ مجھے فلاں امیج چاہیے یا ویڈیو چاہیے, وہ مجھے بھیج دے گا. وہ آپ کو ریئلسٹک ہیومن 3D ایواتارز دے گا. اگر آپ امیجز جنریٹ کروانا چاہتی ہیں اور کسی بھی حوالے سے امیجز جنریٹ کروانا چاہتی ہیں تو آپ اس کے لیے مڈ جرنی ایک AI ہے. یہ 3 ڈفرینٹ AIs میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں. تو مڈ جرنی سے آپ امیجز کو جنریٹ کروا سکتی ہیں اور سنتھیزیا AI سے 3D ایواتارز آ جائے گا. چیٹ GPT سے آپ کی ریسرچ آ جائے گی اور وہی پھر آپ یوٹیوب چینل پہ اپنا کنٹینٹ لے کے آ سکتے ہیں. تو وہ ٹائم جو کہ آپ اسپینڈ کریں گی ریسرچ کے اندر 3 4 5 گھنٹے, وہ آپ کا منیمائز ہو کے آلموسٹ 1 آور کے اندر چلا جائے گا. میرے خیال میں اس سے بھی کم پر ہو جائے گا جب آپ کے پاس آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ آپ نے کیا کرنا ہے, انسٹرکشنز کیا دینی ہے. سو یہ ایک اور چیز ہو سکتی ہے. ڈاکٹرز ہیں یا اور ڈفرینٹ لوگ ہیں, وہ کس طرح سے, لیٹس اسٹارٹ فرام دا ڈاکٹرز, وہ کیا کر سکتے ہیں. ایک تو وہ بھی اپنا یوٹیوب چینل چلا سکتے ہیں. ان کو کوئی بھی اگر کسی بھی ڈیزیز کے بارے میں ریسرچ چاہیے, وہاں سے اٹھا کے خود ہی سے اس کا وائس اوور وغیرہ بھی کیا جا سکتا ہے. واٹ کین بی دا ریسٹ آف دا آپشنس؟ ڈاکٹرس کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اپوائنٹمنٹس ٹو گیٹ ان دا پیشنٹس, ان کو پھر ڈائگنوز کرنا. اور اس حوالے سے تو اس حوالے سے اگر لیٹ سے آپ کسی ہاسپٹل میں بھی ہیں یا آپ اپنا پرائیویٹ کلینک بھی چلا رہے ہیں, آپ ایک ویب سائٹ سیٹ اپ کر سکتے ہیں, آپ ایک ایپ سیٹ اپ کر سکتے ہیں جس کے اندر آپ نے AI کو کنیکٹ کر دیا ہے اور وہ AI آپ کی ٹائم کنوینئنس کو دیکھتے ہوئے آپ کی ساری اپوائنٹمنٹس کو اسکیجول کرے گی, ان کسٹمرس کو ڈیل کرے گی, ان کسٹمرس کو آٹومیٹکلی ریمائنڈرز بھی بھیجے گی. اور اگر وہ چیٹ انیشیٹ کرتا ہے کوئی کسٹمر, کوئی کیوری ہے اس کی, تو اس میڈیکل AI کو آپ نے آٹومیٹکلی اس کو ٹرین کیا ہوا ہے. چیٹ GPT کو بھی آپ ٹرین کر سکتے ہیں. تو آپ نے اس کو ٹرین کیا ہوا اور وہ ان کسٹمرس کو ڈیل کر کے ایٹ دی اینڈ وہ آپ کے ڈور اسٹیپ پہ آ سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا, جب ہم یہ مصنوعی ذہانت کی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی بات کرتے ہیں تو مجھے تو ایسے لگتا ہے اس کو سیکھنا, ابھی مطلب چیٹ GPT کو استعمال کرنا, یہ چیزیں تو آسان ہے. مختلف سافٹ ویئرس کو آپ نے استعمال کرنا, آپ نے بس لکھنا ہے, اس نے آپ کو تمام ریسرچ نکال کے دے دینی ہے. لیکن اس کو بنانے والے یعنی چیٹ GPT کو بنانے والے یا مختلف جو آرٹیفیشیل مشینز ہیں ان کو بنانے والے, سو اس کے لیے آپ نے وہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سیکھنی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کو سیکھنا بہت مشکل ہے؟ آبویسلی اس کے اندر آپ کی انالیٹیکل سکلز, آپ کی میتھس بہت زیادہ اس کے اندر انوالو ہوتی ہے. اسٹیٹسٹکس آپ کی جو ہے وہ اس کے اندر بہت زیادہ, پروبیبلٹی جو میتھمیٹکس ہے وہ بہت زیادہ انوالو ہوتی ہے, الجبرا بہت زیادہ انوالو ہوتی ہے. تو اگر کچھ ایسے شارپ مائنڈیڈ ہمارے یہاں بہت ساری یوتھ ہمارے پاس اویلیبل ہے, وی آر مور دین 60% آف دا یوتھ ان پاکستان. تو بہت سارے شارپ مائنڈیڈ ہمارے پاس یوتھ ہیں تو جن کی میتھمیٹکس بہت اچھی ہوتی ہے, انالیٹیکل سکلز بہت اچھی ہوتی ہے, ان کو سرٹنلی AI کی فیلڈ میں آنا چاہیے. اور یہ کوئی بہت بڑا کمپلیکس روڈ میپ نہیں ہے کہ جس کو آپ کہیں کہ یہ نہیں سیکھا جا سکتا. پاکستان کے اندر بھی بہت زیادہ لوگ سیکھ رہے ہیں. سب سے زیادہ ویسے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس پہ کون سا ملک اس وقت کام کر رہا ہے اس ٹائم؟ تو آبویسلی US ہے اور چائنا ہے, کیونکہ یہ سب سے زیادہ کام کر رہے ہیں. ایون کہ یہ جو چیٹ GPT کی کمپنی ہے اوپن AI, تو یہ سین فرانسسکو بیسڈ کمپنی ہے. تو سین فرانسسکو بیسڈ کمپنی ہے, بٹ اس کے پیچھے جو انجینئرز ہیں یو ول بی امیزڈ کہ وہ انڈین اوریجن سے تعلق رکھتے ہیں. اچھا, یس. تو ان کا جو جنہوں نے اس کو کمپلیٹلی پروگرام کیا ہے وہ انڈینس ہیں. تو یہاں ہم یہ کہہ سکتے ہیں ریولیوشن لانے میں مطلب انڈیا کے جو انڈیویجولز ہیں ان کا بہت کردار ہے. وہ اس لیے کہ ان کا سلیکان ویلی کے اندر بہت اچھا فٹ پرنٹ ہے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہماری گورنمنٹ کو اسپیشلی چاہیے کہ ہم IT کے جو سیکٹر ہے اس کو اتنا اسٹرینتھن کریں کہ ہمارے جو بچے ہیں وہ یہاں سے پڑھ کے جاب تو کریں ہی کریں, لیکن جابس بھی کریں تو جا کے سلیکان ویلی کے اندر جاب کریں, ان کا کیلیبر اتنا اچھا ہو. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا, وقاص سے بڑی انٹرسٹنگ قسم کی باتیں سننے کو مل رہی ہیں. ابھی ذرا ہم شو میں ایک بریک شامل کر لیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, یہیں سے کانورسیشن کو کنٹینیو کریں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور جناب ابھی ہم بات کر رہے تھے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس پر, اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے ذریعے آپ کس طرح سے پیسہ کما سکتے ہیں. لیکن یہاں پر میں ایک اور بھی چیز جاننا چاہتی ہوں کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی اس وقت کون سی ایسی فیلڈ ہے جو سب سے زیادہ کسی بھی انڈیویجول کو فائدہ دے سکتی ہے. سو ملک وقاص اس وقت ہمارے ساتھ شو میں موجود ہیں. وقاص, آپ سے میں یہ پوچھنا اگر چاہوں کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی کون سی ایک فیلڈ ایسی ہے جو کہ بہت زیادہ پیسہ ہمارے ابھی اس میں اسکوپ بھی بہت ہے, پوٹینشیل بھی بہت ہے, اور جو بھی اس کو کوئی کر رہا ہے, سیکھ رہا ہے یا اس پہ کوئی نہ کوئی کام کر رہا ہے اس کے ذریعے, تو اس کو بہت زیادہ فائدہ دے سکتی ہے ان ٹرمز آف منی؟ جی, اس میں 2 فیلڈز ہیں. سب سے پہلی فیلڈ ہے مشین لرننگ. اس کی اپلیکیشنز ہر سیکٹر کے اندر موجود ہیں. جس طرح میں نے پہلے اگزامپل دی تھی کہ ایک فار ایگزامپل آپ ایک یونیورسٹی کی ایگزامپل ہیں, آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کس اسٹوڈنٹ کی پرفارمنس کیسی ہے, اور آپ یہ پریڈکٹ کرنا چاہتے ہیں کہ یہ اسٹوڈنٹ آگے چل کے فیل ہو جائے گا یا پاس ہوگا, تو یہ اپلیکیشن آپ مشین لرننگ سے کر سکتے ہیں.
یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ اسٹوڈنٹ پاس ہو جائے گا فیل ہو جائے گا؟ ایگزیکٹلی یہاں پہ پریڈکٹیو انالیسز آئے گا. وہ مشین لرننگ اسٹوڈنٹ کی کرنٹ پرفارمنس کو دیکھے گی اور وہاں سے اس کا ٹرینڈ دیکھے گی کہ اچھا یہ ٹرینڈ آگے کہاں پہ جا رہا ہے. پھر وہ مشین یہ بھی بتائے گی آپ کو کہ یہ اسٹوڈنٹ اس طرح کے پروجیکٹس میں اچھا سبجیکٹس میں اچھا پرفارم کرتا ہے, اس طرح کے سبجیکٹس میں اچھا پرفارم نہیں کرتا. یہ تو پھر ہمیں کریئر کاؤنسلرز اور ان چیزوں کی تو آئندہ ضرورت ہی نہیں پڑے گی, کوچز کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. ہم یہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سے سارا کچھ کر سکتے ہیں. ایگزیکٹلی اس سے ہم اپنے اسٹوڈنٹس کی پلیسمنٹس ان سیکٹرز میں کر سکتے ہیں جہاں پہ وہ اچھا پرفارم کر سکتے ہیں. ایک تو یہ مشین لرننگ کی فیلڈ اس ٹائم بہت ہی ایمرج کر رہی ہے اے آئی کے اندر. دوسری چیز ہے انٹرنیٹ آف تھنگس, کہ ہمارا جو اسمارٹ ہومز کا کنسیپٹ تھا وہ ہمارا اسمارٹ ہوم سارے کنیکٹ ہو جائیں گے. تو ہم انٹرنیٹ آف تھنگز ایک ایسی چیز ہے کہ جو ہمارے اس ٹائم بہت زیادہ چل رہی ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا, جب ہم انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس میں بہت سے لوگ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں اور ان کا یہ ہے کہ ہم بیٹھ کر کھانا کھائیں, روٹیاں توڑیں, یعنی ہمارے یہاں پر لوگوں کا رجحان ہے. اگر ہم اف اسپیشلی ٹاک اباؤٹ پاکستان, تو ہمارے یہاں پر جن کے پاس پیسہ ہوتا ہے وہ پریفریبلی ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کرتے ہیں اور پھر جب ضرورت پڑی اس کو سیل آؤٹ کر دیا, یا اس کے ملٹیپل پروفٹ مختلف طریقوں سے آتا ہے. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس میں کیا انویسٹمنٹ ہو سکتی ہے اگر کسی کے پاس پیسہ ہے اور صرف وہ انویسٹ کرتے ہیں اور پھر اسے کماتا رہے؟ یہ ایک ایسی فیلڈ ہے جس کے اندر ابھی تک کوئی کمپیٹیونیس ایک 1% ہونے کے برابر بھی نہیں ہے پاکستان کی انڈسٹری کے اندر. کیونکہ اگین وہی بات آپ نے جو بات کی کہ ہم ریئل اسٹیٹ میں زیادہ انویسٹ کرنا پسند کرتے ہیں, ہم اس طرح کے آئی ٹی اسٹارٹ اپس میں انویسٹ کرنا پسند ہی نہیں کرتے. تو ابھی یہ بالکل نیو فیلڈ ہے اور پاکستان کے اندر اس کا بہت پوٹینشیل موجود ہے. تو اگین اس کے اندر ہمیں گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ فیسیلیٹیٹ کرے, اویئرنیس پروگرامز لانچ کرے تاکہ جو انویسٹرز ہیں وہ اس کے پوٹینشیل کو گیج کر کے اس کے اندر انویسٹ کر سکیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. سو آپ جتنے بھی ہمارے پاکستانی ینگسٹرز ہیں, نوجوان ہیں, ان کو آپ کہیں کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی طرف آئیں, اور اسپیشلی اس میں پھر الٹیمیٹلی حکومت کا بھی تو ایک رول بنتا ہے نا, کہ کرنٹ ٹرینڈ کو فالو کرتے ہوئے آپ اس کے لیے کچھ نہ کچھ کریں تاکہ لوگ جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ اویئرنیس بیسیکلی آنے کی بات ہے تو وہ سیکھیں. لیکن میرے خیال میں زیادہ تر ابھی کیا ہو رہا ہے کہ جو پرائیویٹ یونیورسٹیز ہیں اور جو انڈیویجولز ہیں وہ خود کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں. گورنمنٹ لیول پر شاید ابھی بہت کام نہیں ہو رہا, وہ سوائے جو ایک آپ نے عارف الوی صاحب والا کہا ہے, اس کے علاوہ ایز سچ میرا نہیں خیال کوئی ہو رہا. ایز سچ اس طرح کچھ بھی نہیں ہو رہا. ضرورت یہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہمارے انڈسٹری ہے, جو اے آئی کی انڈسٹری جو گلوبل ہے, تو اس کو ہم راستہ دیں پاکستان کی آئی ٹی انڈسٹری کی طرف کہ وہ یہاں پہ آئیں, یہاں پہ اپنا فٹ پرنٹ لگائیں تاکہ ہماری انڈسٹری گرو کرے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ یونیورسٹی سے جو بچے اس ٹائم آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے 2-3 بیچز ہمارے گریجویٹ ہو چکے ہیں مختلف یونیورسٹیز کے, تو ان کا ہم نے کیا کرنا ہے, ان کو ہم نے کیا اسکالرشپس پرووائڈ کرنی ہے. اور دوسرا یہ کہ پھر ہوتا پتہ ہے کیا ہے کہ ہمارے یہاں پر جب اس طرح سے پاس آؤٹ ہوتے ہیں اور ان کو مارکیٹ میں ابھی آبویسلی پاکستان میں اتنی اویئرنیس نہیں ہے, تو پھر ایسا جو ہمارا ٹیلنٹ ہے وہ باہر کے ملک جاتا ہے کہ ایٹ لیسٹ ہمیں وہاں سے نوکریاں تو مل جائیں گی اور اچھے پیسے بھی مل جائیں گے. پاکستان میں نوکری مل جائے لیکن اگین پیسے نہیں ملتے اتنے ہیں, تو پھر لوگ جو ہیں وہ باہر کی طرف زیادہ آ جاتے ہیں. بالکل ایسے. سو بالکل ٹھیک ہو گیا. تھینک یو سو مچ. ملک وقاص سعید ہمارے ساتھ اس وقت شو میں موجود تھے. بڑی زبردست قسم کی انہوں نے ہمارے ساتھ گفتگو کی. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس آنے والا وقت اسی کا ہی ہے. سو یس, انٹرسٹ ہے تو اس کو لازمی سیکھیں, اور اگر آپ کو انٹرسٹ نہیں بھی ہے لیکن ابھی آپ جو بھی کوئی کام کر رہے ہیں اس سے آپ چیٹ جی پی ٹی سے تو بآسانی مدد لے سکتے ہیں. اینی ہاؤ, اسی کے ساتھ مزید ہم شو میں آگے بڑھیں گے اور ہم لمز یونیورسٹی کی یہاں پر بات کریں گے. پچھلے مہینے اگر ہم دیکھیں تو وہاں پر ایک بالی ووڈ ڈے کا انعقاد کیا گیا, جس کے بعد ہم نے سوشل میڈیا پہ دیکھا بہت سے لوگ اس کو اپریشیٹ کر رہے تھے, کچھ اس کو کرٹیسائز بھی کر رہے تھے. ابھی ریسنٹلی لاسٹ ویک کی بات ہے, وہاں پر ایک فرضی شادی اس کو آرگنائز کیا گیا, باقاعدہ بات پکی ہوئی, رسمیں ہوئی, مہندی ہوئی, بارات ہوئی اینڈ ولیمہ. سو آف اینڈ آن ہم اس حوالے سے جو پکچرز تھیں, جو ویڈیوز تھیں, ہم سوشل میڈیا سے دیکھتے رہے. اس کے بعد آبویسلی کچھ جو لوگ تھے وہ کہہ رہے تھے کہ یہ اسٹوڈنٹس کی ایکٹیویٹی ہے, اسٹوڈنٹس کو اس طرح سے ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز میں انگیج ہونا چاہیے, ان کے لیے ایک انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے. سو یس, یہ ایک اچھی چیز ہے, لیکن بہت سے لوگ وہیں پر ایسے تھے جو اس کو کرٹیسائز کر رہے تھے کہ ہمارے تعلیمی اداروں میں اس طرح کی چیزوں کو پروموٹ نہیں کرنا چاہیے. سو کیا مطلب سوال یہی ہے کہ اس طرح سے جو ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہے جس میں ایک فرضی شادی کا جو معاملہ ہے, کیا ہمارے انسٹیٹیوٹس میں ہونی چاہیے یا نہیں, اور اگر ہوتی ہیں تو اسٹوڈنٹس ان کو کس طرح سے پرسیو کرتے ہیں, اسٹوڈنٹس پر اس کا کیا امپیکٹ آتا ہے. ایجوکیشنسٹ حمیرہ لطیف خان اس وقت ہمارے ساتھ اسکائپ پر موجود ہے. تھینک یو سو مچ حمیرہ اینڈ ویری گڈ مارننگ. سو حمیرہ, جس طرح سے لمز یونیورسٹی میں ایک فرضی شادی کا معاملہ, کچھ پکچرز, کچھ ویڈیوز آپ نے بھی دیکھی ہوں گی, وٹ ڈو یو تھنک اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے انسٹیٹیوٹس میں, یور ٹیک؟
بالکل ٹھیک ہو گیا. حمیرہ سے دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے, واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور جناب ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف انسٹیٹیوٹس میں کریکولر ایکٹیویٹیز کے ساتھ ساتھ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں, اور ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز آبویسلی اسٹوڈنٹس کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند بھی ہوتی ہیں, ان کی مینٹل ہیلتھ کے لیے, ان کی فزیکل ہیلتھ کے لیے. آبویسلی پڑھائی کے ساتھ ساتھ یہ تمام چیزیں ہونی چاہیے جو آپ کو ایک مطلب اچھا فیل کروانے میں جو ہیں وہ معاونت فراہم کر سکیں. اچھا, ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ لمز یونیورسٹی, یہاں پر ایک فرضی شادی کا معاملہ تھا جہاں پر اسٹوڈنٹس کا ایک ایسا مطلب ڈے سیلیبریٹ کیا گیا جہاں پر بچوں نے مطلب لائک کیا کہیں کہ مطلب پہلے انہوں نے شادی کی بات پکی ہوئی, پھر شادی ہوئی, مطلب شادی کی تمام رسومات, اور پھر جب یہ ویڈیوز جو تھیں سوشل میڈیا پر آئیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ پکچرز تھی, اس کے بعد سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے کچھ ریزرویشنز تھے ان کا اظہار کیا گیا. کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ اس طرح سے جو ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں اس نوعیت کی وہ انسٹیٹیوٹس میں بہرحال نہیں ہونی چاہیے. لمز ہمیشہ سے ایسے معاملات کی وجہ سے اکثر انڈر ڈسکشن رہتا ہے. کچھ 1-2 مہینے پہلے ہم نے دیکھا وہاں پر بالی ووڈ ڈے سیلیبریٹ کیا گیا, اور اس طرح کے مختلف ایونٹس جو ہیں, اس طرح کے مختلف ڈیز لمز میں جو ہیں وہ سیلیبریٹ ہوتے ہیں, اس کے بعد انڈر ڈسکشن رہتے ہیں. بہت سے لوگ ان کو فیور بھی کرتے ہیں, کچھ لوگ کرٹیسائز بھی کرتے ہیں. اب کی بار یہ جو فرضی شادی کا معاملہ تھا, اس کے بعد بھی لوگوں نے بہت سے ریزرویشنز اپنے شو کیے. سو ابھی ہم یہ بات کریں گے کہ جب ہم ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ارینج کرتے ہیں کسی بھی انسٹیٹیوٹ میں, تو آبویسلی اس کے لیے پھر لمیٹیشنز کیا ہونی چاہیے, اور اس طرح سے جس طرح سے یہ ایک فرضی شادی والا معاملہ تھا, تو کیا یہ انسٹیٹیوٹس میں ہونا چاہیے, نہیں ہونا چاہیے, اور اگر ہوتا ہے اسٹوڈنٹس کو کس طرح سے متاثر کرتا ہے, اس پر ابھی ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ ایجوکیشنسٹ موجود ہیں, اینڈ شی از آلسو ہیڈنگ انٹرنیشنل ایجوکیشن سسٹم ان فوجی فاؤنڈیشن. حمیرہ لطیف خان اس وقت ہمارے ساتھ شو کا حصہ ہیں. حمیرہ, تھینک یو سو مچ. حمیرہ, جس طرح سے آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ لمز کے حوالے سے جو وہاں پر شادی ہوئی, ایک بالکل ایک مطلب اس کی سمبولک حیثیت آپ کہہ لیں وہ تھی. یہ اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہیں, میں آپ کی پہلے اوپینین جاننا چاہتی ہوں کہ انسٹیٹیوٹس میں ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے. تھینک یو ویری مچ فار کالنگ می فرسٹ آف آل. اور آپ نے ابھی جیسے انٹرو کرواتے ہوئے بڑی اچھی بات کی کریکولر اینڈ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کی, جو کہ ہمارے تمام ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ کا بیسک پارٹ ہوتی ہے. نہ صرف پارٹ ہوتی ہے بلکہ وہ کریکولم کا حصہ ہوتی ہیں, اور ان کے بغیر کسی بھی ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ کا جو اکیڈمک کیلنڈر ہے وہ نامکمل ہوتا ہے. اس میں رحمہ میں یہ بات کروں گی کہ آپ کبھی بھی کوئی بھی ایکٹیویٹی, چاہے وہ آپ کی نصابی ہو یا غیر نصابی ہو, اس کو جب آپ ڈیزائن کرتے ہیں تو آپ کے ذہن میں کچھ گولز ہوتے ہیں, کچھ آبجیکٹیوز ہوتے ہیں. آپ اپنے بچوں کو جب پری پرائمری سے لے کر یونیورسٹی تک ان سرگرمیوں کا حصہ بنانا چاہتے ہیں, تو آپ نے ان کی سرٹن ڈیولپمنٹل سٹیجز کو ٹارگٹ کیا ہوتا ہے, جس میں آپ کو معلوم ہے کہ آپ کی فزیکل ہے, آپ کی کوگنیشن ہے, آپ کے لنگوسٹک ہے, سوشل ہے. یہ تمام وہ ڈومینز ہیں جن کی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ آپ کے پری پرائمری سے لے کے آپ کی تقریباً 10 سے 12 سال تک مکمل ہو جاتی ہے. اس کے بعد سٹیج آ جاتی ہے کالج کی اور یونیورسٹی کی, جہاں پر ان کو کمیونیکیشن اسکل, ریسرچرز اینڈ اور دوسری ایسی ایکٹیویٹیز میں اس قدر جسے کہتے ہیں پالش کرنا ضروری ہے تاکہ وہ پریکٹیکل لائف میں جا کر ان کو اپنا جو زندگی ہے اس کو گزارنے میں مدد مل سکے. اب اگر ہم کسی بھی XYZ ایکٹیویٹی کے بارے میں بات کرتے ہیں تو اس کے بارے میں ہم صرف اسی وقت ایک کوئی رائے قائم کر سکتے ہیں کہ اس کا آؤٹ کم کیا ہے. یعنی کچھ اگر آپ نے جیسا اسپورٹس کی ایکٹیویٹیز ہیں تو نو ڈاؤٹ ایک فزیکل ڈیولپمنٹ کی اس کا ایک آبجیکٹیو ہے. اس کے علاوہ آپ کے اندر اسپورٹس مین اسپرٹ آتی ہے, آپ کے اندر مقابلہ, کمپٹیشن, ایک پازیٹیو ہیلدی کمپٹیشن آتا ہے. اسی طرح سے آپ
आपके ड्रामेटिक एक्टिविटीज होती हैं ना, जिसपे आपने बच्चे की प्रेजेंटेशन को इम्प्रूव करना है, उसे ऑडियंस का, कॉन्फिडेंस का, एंड देन उसकी जो एस्थेटिक एंड लिटरेरी साइड है उसको आपने इम्प्रूव करना है। अगर हम ब्रॉड स्पेक्ट्रम पे देखें तो जहां तक अगर मेरी एक जाती राय है तो इस तरह की एक्टिविटी भी उसी एक ड्रामेटिक रोल का हिस्सा ही है। बस ये है कि आपने उसको स्टेज से लेकर उतार के एक जिसे कहते हैं ना ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स या ग्रुप ऑफ चिल्ड्रन में आप ले आए हैं और उसको ज्यादा प्रैक्टिकलिटी के साथ आपने किया है, एग्जीक्यूट किया है। अब जिन्होंने भी ये एक्टिविटी डिजाइन की उनके जहन में यकीनन कोई ना कोई ऑब्जेक्टिव्स होंगे उसमें। या तो वो सोशल कुछ टैबूज होते हैं हमारे, जैसे देखें जहेज है, जैसे बाकी चीजें हैं, अगर हो सकता है कि उन्होंने इन तमाम चीजों को फोकस करके अगर किसी एक खास चीज पे को इम्प्रूव करने के लिए या एक खास चीज का मैसेज करने के लिए अगर कोई एक्टिविटी जनरेट की है तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई हार्म है, अनलेस अनटिल के आपके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो पॉजिटिव हैं, अचीवेबल है, और एट द एंड उसमें बच्चों को और मैनेजमेंट को किसी ना किसी तरह से एक पॉजिटिव और एक फॉर्मल अचीवमेंट हो रही है कुछ गोल्स के बारे में। तो जैसे आपने बात की, एक मिली-जुली सी राय है, और इसी तरह अगर मैंने आपको उसका एक एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से एक पर्सपेक्टिव बताया, तो मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि बिल्कुल एक्टिविटीज होनी चाहिए, और अगर उनको आप थोड़ा सा ऑब्जेक्टिव और गोल ओरिएंटेड कर लें तो वो ज्यादा बेनिफिशियल हो जाती हैं फिर। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा हुमैरा, मैं आपसे भी यहाँ पर एक और चीज़ ये भी पूछना चाहूँगी कि जब मतलब आपके ख्याल में ये ठीक है, ये एक मतलब वहाँ पर मैनेजमेंट ने कुछ ना कुछ सोच के ये डिज़ाइन की होगी और हो सकता है वो इससे कोई ना कोई पॉजिटिव मैसेज वो कन्वे करना चाह रहे हो, बिल्कुल ठीक हो गया, ये आपकी अपनी ओपिनियन है। और बहुत से लोगों का यही ख्याल था कि ये एंटरटेनमेंट के लिए बिल्कुल ठीक है अगर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी इस तरह से डिज़ाइन है। क्विकली जानना चाहूँगी कि जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन या कोई इंस्टीट्यूट, तालीमी इदारा इस तरह से एक्टिविटी डिज़ाइन करता है तो माइंड में क्या उनके होना चाहिए, क्विकली बताइएगा। यू हैव जस्ट 10 सेकेंड्स और 15। देखिए, इसमें सिर्फ एक और एक चीज है कि ऑब्जेक्टिव शुड बी स्मार्ट, जिसमें आप स्पेसिफिक हो, मेजरेबल है, अचीवेबल है, रियलिस्टिक है, और आपकी एज अप्रोप्रिएट है। यानी कि आपने अगर 5 ईयर से लेकर 25 साल के बच्चे तक के लिए कोई एक्टिविटी जनरेट करनी है तो आपके ऑब्जेक्टिव बहुत क्लियर होने चाहिए, जिसमें आपके डेवलपमेंटल स्टेजेस कवर हों और वो भी एज अप्रोप्रिएट। तो मेरे ख्याल में इससे ज्यादा कोई स्पेसिफिक चीज, क्योंकि जब हम अपने बच्चों के लिए कोई एक्टिविटीज जनरेट करते हैं तो हम यही रखते हैं कि इसमें जो भी हमारे ऑब्जेक्टिव हैं वो किस डोमेन को टारगेट कर रहे हैं और वो अचीवेबल है या। बिल्कुल ठीक हो गया। थैंक यू सो मच। हुमैरा लतीफ़ खान हमारे साथ शो में मौजूद थी और हुमैरा का यही कहना है, बिल्कुल ठीक बात है कि जब भी कोई एक्टिविटी कहीं पर भी किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में डिज़ाइन की जाती है सो उसका अल्टीमेट गोल यही होना चाहिए कि उससे सोसाइटी को फ़ायदा हो। जो स्टूडेंट्स वहाँ पर उस एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनके लिए कोई ना कोई लेसन हो, और जब उसमें पार्टिसिपेट करें तो ऑब्वियसली कोई बेहतर चीज़ जो है वो सोसाइटी तक पहुँचे। एनी हाउ व्यूअर्स, इसी के साथ ही हमारा आज का शो अपने इख्तिताम को पहुँचा है। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अपने नेक्स्ट प्रोग्राम में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और दिन अच्छे तरीके के साथ इंजॉय कीजिएगा, प्रोडक्टिव आपका दिन होना चाहिए। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।